मुल्क भर में सियासी माहौल इस वक्त काफ़ी गर्म है और ऐसे में हमारी खुसूसी नशियात भी जारी है। हमारे तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार अतर काज़मी साहब, महमल सरफराज साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ भी मौजूद हैं। सबसे पहले मज़हर साहब से अगर आगाज़ कर लें। मज़हर साहब, पार्लियामेंट में तहरीके अदम एतमाद तो पेश होने जा रही है कल, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि हुकूमत और अपोजिशन सड़कों पर है और सबके जहन में यही सवाल है कि पार्लियामेंट से बाहर एक दिन पहले ये सियासी पावर शो जो है कितना इम्पैक्टफुल हो सकता है? देखिए, इम्पैक्ट को छोड़ के इसकी कोई मंतक समझ में नहीं आ रही, क्योंकि सियासत को हम ऐवानों से मैदानों में ले आए हैं और अब जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं तो माजरत के साथ बाज़ारों में ले आए हैं और इसमें तसादुम भी हो सकता है, इसमें बहुत नुकसान भी हो सकता है। समझ में नहीं आता कि वो सियासी जमातें जो ऐवानों में मौजूद हैं, ऐवानों में एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव हुई है, उसको शिकस्त देने के लिए आपको लाखों लोगों को लाने की ज़रूरत क्या है? अपने लोगों को, अपनी जमात के लोगों को आप जमा करें जो कौमी असम्बली के अरकान हैं। अगर किसी ने फ्लोर क्रॉसिंग की है या डिफेक्शन कर रहा है, उसके लिए भी आइनी और कानूनी रास्ता मौजूद है। ये जो स्टेज सजाया जा रहा है, चाहे वो तहरीक इंसाफ की तरफ से या अपोजिशन की तरफ से, उसकी बिल्कुल भी कोई सियासी मंतक समझ में नहीं आती। इसलिए कि आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस डिफीट हो जाए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पास हो जाए, उसके बाद तो समझ में आता है। लेकिन पिछले चंद हफ्तों से, और मैं तो पहले दिन से कह रहा हूँ कि मुझे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की भी मंतक समझ में नहीं आती। लेकिन चलें, वो एक आइनी रास्ता है। जो लोग, जिनको हम ज़मीर फ़रोश कह रहे हैं या मुनरफ़ीन कह रहे हैं या मुख्तलिफ़ अलक़ाब से नवाज रहे हैं, उनका ज़रा आप बहुत से लोग ऐसे हैं जो पीटीआई के बहुत अरसे से पीटीआई के साथ हैं, उनकी तो समझ में आती है, उनकी नाराज़गी भी हो सकती है जो कि नज़र भी आती है। खुद वफाकी वज़रा भी कुछ कह रहे हैं कि नाराज़ लोग हैं। कुछ बकौल आपके अगर उन्होंने अपने ज़मीर बेचे हैं तो पहला सवाल तो पार्टी लीडरशिप से बनता है कि ऐसे लोगों को टिकट क्यों दिए गए जो कभी इधर होते हैं कभी उधर होते हैं। ऐसे लोगों को टिकट देने की ज़रूरत क्या है? और ये सिर्फ एक जमात का नहीं, ये हर जमात का मसला है कि ये अगर आप सारी पिछले सालों में उठा के देख लें तो मुख्तलिफ़ पार्टियों के कोई 100 के करीब लोग ऐसे हैं जो कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं। उनके बारे में कोई एक सियासी जमात ये फ़ैसला नहीं कर सकती। कभी उन्हें इलेक्टेबल्स का नाम दे दिया जाता है, कभी उन्हें ये कहा जाता है कि जी इनके ज़मीर जाग गए हैं, कभी ज़मीर जागते हैं, कभी ज़मीर सोते हैं। इनके बारे में इन जमातों को फ़ैसला करना है। दूसरा, मुझे ये समझ में नहीं आ रही कि प्राइवेट टीवी चैनल्स को क्यों रोका गया है। ये अगर हुकूमत का जलसा है तो हुकूमत का समझ में आता है, अगर ये तहरीक इंसाफ का जलसा है तो मेरी समझ में नहीं आ रहा कि प्राइवेट टीवी चैनल्स को रोकने की मंतक क्या है। और सबको कवरेज दी जा रही है थ्रू लिंक दिया जा रहा है थ्रू सरकारी मीडिया। अब सरकारी मीडिया का भी इस्तेमाल क्यों हो रहा है, ये भी एक अलग सवाल है। लेकिन ये सिर्फ इस हुकूमत का नहीं, हर हुकूमत यही करती है, हर हुकूमत इसी अंदाज में करती है। मेरे ख़्याल में तहरीक इंसाफ को इस पॉलिसी को रिव्यू करना चाहिए, प्राइवेट टीवी चैनल्स को अलाउ करना चाहिए। जब आप उन्हें प्राइवेट टीवी चैनल्स कह रहे हैं तो उन्हें अलाउ करना चाहिए, लेकिन बहरहाल ये उनका अपना फैसला है। अपोजिशन की भी मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रही कि क्या करना चाह रहे हैं, यहाँ आके हम शो क्या करना चाह रहे हैं। क्या हम पार्लियामेंटेरियंस पे दबाव डालना चाह रहे हैं दोनों तरफ से? जी साहब, आपने 3 मामलात पे अपना इब्तदाइया दिया, क्योंकि अभी इन डेप्थ एनालिसिस आपका लेना है कि ये क्यों जलसे की ज़रूरत पेश आई, और फिर आपने ये कवरेज से मुताल्लिक भी बात की और आपने ऑपोजिशन की बात की। आप बताइएगा काज़मी साहब, ये आपको सबसे पहले तो वजह क्या समझ आ रही है? मुनहरिफ अरकान को ये दिखाना है कि अवाम उनके साथ हैं, या फिर लोगों को मोटिवेट करना है, इलेक्शन मोड में कुछ जा रहे हैं, या फिर वो जो इन्वर्टेड कॉमास में ताकत है उसको कुछ मैसेज देना है? आप क्या समझते हैं? देखिए, मेरा शुरू से पहले दिन से यही मौक़िफ़ है कि इमरान खान का जो ट्रम्प कार्ड है वो अवाम के पास जाना है, अवाम को बाहर निकाल। अगर आप पिछले कुछ अरसे की सियासत देख लें तो मीडिया के अंदर भी ये तासुर मिलता है, सियासतदान भी जो इमरान खान हुकूमत के मुखालफिन है वो ये तासुर देते रहे कि ये हुकूमत तो इतनी गैर मकबूल है कि ये बाहर ही नहीं निकल सकते, ये हेलमेट पहन के खान साहब को अवाम में जाते। तो इस वक्त जो लोग पार्लियामेंट के अंदर वोट डालेंगे उनको वो लोग मैटर करते हैं जो बाहर सड़कों के ऊपर हैं, इसलिए कि वो उससे वोट लेके आए।
اگر یہ تاثر عمران خان صاحب قائم کرنے میں کامیاب ہو جائیں، جو کافی حد تک وہ کامیاب ہو گئے اپنے حالیہ جلسوں کے دوران، کہ عوام کی بڑی تعداد ان کے ساتھ ہے، اور یہ جو بیانیہ قائم کیا گیا تھا کہ جی یہ تو بالکل غیر مقبول حکومت ہے، عوام ان کے پیچھے نہیں نکلے گی، وہ بیانیہ ایک طرح سے ان حالیہ جلسوں اور ریلیز کے اندر اور آج کے جلسے کے بعد میرے خیال میں اس بیانیے کی گنجائش پہ زیادہ بچے گی۔ تو یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے عوام کے پاس جانے کا فیصلہ کیا، اور ان کو دیکھتے ہوئے پھر اپوزیشن نے کہا کہ ہم بھی اپنی اسٹریٹ پاور شو کریں گے، ہم بھی اپنے نمائندوں کو دکھائیں گے کہ دیکھیں عوام ہمارے ساتھ۔ تو بنیادی مقصد یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم یوزڈ ٹو ہیں ڈرائنگ روم کی سیاست کی، کہ 4 بندے بیٹھ جائیں وہ کوئی فیصلہ کر لیں۔ بھائی عوام سڑکوں پہ آ رہے ہیں، عوام اگر پرامن طریقے سے جلسے کر رہے ہیں، ریلیوں میں شرکت کر رہے ہیں، یہ تو جمہوریت کا مسئلہ ہے۔ بھائی جمہوریت میں جمہور سے کیا ڈر ہے آپ کو؟ اگر یہاں پہ مسئلہ ڈال رہا ہے تو وہ لوگ ہیں جو اگر کوئی سڑک بلاک کرے گا یا جو کوئی مذہب کارڈ یوز کرے گا، جس طرح کل مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ یہ حکومت خدا نہ اچھا نیلم، یہ بھی کاظمی صاحب سے کہ جمہوریت ہے تو اس جمہوریت کو ظاہر ہے لوگوں کو دکھانے بھی دینا، پرائیویٹ چینلز کو دکھانے دیں کہ جمہوریت میں کیا طاقت ہے، عوام کی کیا طاقت ہے۔ بڑا اہم سوال ہے یہ۔ اچھا محمل، ابھی جیسے وفاقی وزراء کی ٹاکس تو ہم سن رہے ہیں اور بیانات تو دیے جا رہے ہیں بہت زیادہ، وفاقی وزراء یہ کہہ رہے ہیں، وہ تو شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ 3 جماعتیں ملی ہیں تو عمران خان مقبولیت کی معراج پر پہنچ گئے ہیں۔ آپ اتفاق کریں گی اس سے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ مقبولیت جو ہے وہ تو ہمیں الیکشنز کے اندر جب ریزلٹس آئیں گے، یعنی جب الیکشنز ہوں گے، پھر ووٹ پڑیں گے، کیا وہ جو عوامی مقبولیت ہے یعنی کہ بڑے جلسے کرنے سے کیا وہ ٹرانسلیٹ ہوتا ہے الیکٹورل وکٹریز کے اوپر کہ نہیں، یہ دیکھنا ہوگا۔ اور یہ سب جماعتوں کے لیے، یہ خالی کوئی رولنگ پارٹی کی میں بات نہیں کر رہی، یہ مسلم لیگ نون بھی، پیپلز پارٹی بھی، باقی بھی جو جماعتیں ہیں دیگر، ان سب کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیے پاور شو کرنا تو دیکھیے حکومت یہ اتنا مشکل نہیں ہوتا، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ریلیز ہمیشہ سے ہی بڑی ہوتی ہے، ایسی بات نہیں ہے، عوام واقعی آتی بھی ہے ان ریلیز کے اوپر، لیکن اسی طرح آپ یہ دیکھیے کہ JUIF کی بھی بہت بڑی ریلی ہے، پھر نون لیگ کی بھی بہت بڑی ریلی ہے، پھر پیپلز پارٹی نے جو عوامی مارچ کیا تھا وہ کتنے دنوں کا تھا، اور اس کے اندر بھی آپ دیکھیے کہ کراؤڈ تو بہت زیادہ تھا۔ تو یہ کہنا کہ اس کی وجہ سے صرف یہ ہے کہ کراؤڈز کی وجہ سے مقبولیت جو ہے، اصل وہی بات ہوتی ہے کہ الیکٹورل وکٹری میں کیا وہ ٹرانسلیٹ ہوتا ہے کہ نہیں۔ ابھی ہم نے خیبر پختونخوا کے جو فیز 1 کے الیکشنز دیکھے تھے لوکل باڈیز کے، اس کے اندر آپ دیکھ لیجیے کیا ریزلٹس آئے تھے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ مقبولیت نہیں ہے، حکومت بھی PTI کی ادھر ہے، لیکن پھر یہ چیزیں جو ہے سامنے آتی ہے کیونکہ یہ سب کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے گورننس کے اوپر، یہ سب کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ معیشت کے اوپر۔ انکمبنٹ گورنمنٹ کو ویسے بھی ایک ڈس ایڈوانٹیج بھی ہوتا ہے کہ اگر وہ اچھا پرفارم نہ کر سکے تو پھر اگلے الیکشن میں جانا اور پھر اس کے ریزلٹس دینا، وہ ایک علیحدہ سی چیز ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ امپورٹنٹ ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے کہ کیا واقعی ایسا ہوتا ہے۔ پھر ویسے بھی ابھی تو خیر ووٹ آف نو کانفیڈنس کیونکہ اس کا معاملہ چل رہا ہے، ابھی اس کے ریزلٹس آنے ہیں سامنے، وہ تو ایک پارلیمنٹ کے اندر ایک چیز ہونی ہے، تو وہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا بنتا ہے، اور پھر اگر اس کے بعد کیا حکومت جو ہے وہ سروائیو کرتی ہے یا وہ نہیں سروائیو کرتی، اور پھر آگے کیا ہونا ہے۔ تو ابھی تو بہت میرے خیال میں ہفتہ 10 دن ہے کہ جس میں تھوڑے سے معاملات کلیئر ہوں گے، فی الحال تو اتنے کلیئر نہیں ہیں معاملات۔ جی نیمل سرفراز، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا، مظہر عباس صاحب آپ نے وقت دیا، وقتاً فوقتاً آپ کو زحمت دیتے رہیں گے۔ اطہر عباس صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اطہر کاظمی صاحب آپ نے وقت دیا، ہمیں معذرت کیجیے گا۔